शेख साहब, जब लास्ट टाइम हमारी प्रोग्राम में बात हुई है तो आपने कहा था कि अब डिसिप्लिन का पाबंद होना पड़ेगा। जिस शख्स का फहरिस्त में नाम होगा वो मुलाकात करे, जिसका नहीं होगा वो मुलाकात नहीं करेगा। आपके अपने रहनुमाओं ने ये बात नहीं मानी और फिर भी मुलाकातें करते रहे। फिर ये बात आई थी कि बयानात आपके थ्रू आएंगे और कोई खुद बयानात नहीं देगा, लेकिन यहां तो चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी बयानात देते हुए नजर आए। फैसल चौधरी साहब का बयान मैंने आपके सामने रख दिया है। क्या इन लोगों को इस्तिस्ना है इस बात से कि आपके अलावा भी कोई बयान दे सकता है शेख साहब, या मामलात तब्दील हो गए? तो तब्दील नहीं हुई जी, और ना किसी को इस्तिस्ना है। चेयरमैन साहब का तो बहरहाल एक इस्तेहकाक है, और क्योंकि ही वाज द वन बेसिकली ब्रिंगिंग वो जो मैसेज था, और उस पे उनसे जब मैंने ये पूछा कि ये आपने जो मैसेज था पहले लेके आने वाले भी आप ही थे, तो उन्होंने कहा कि इस इंस्टेंस में इमरान खान साहब ने उन्हें खुद कहा कि कुछ चीजें जो है वो लाजमी आप कह दें, और बाकी जो है वो सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन ही करेगा, और वो जो डायरेक्शन है उसी तरीके से है। तो उन्होंने चंद नुकात उस पैगाम के, जो कि खान साहब ने कहा था कि नहीं ये जरूरी है अभी कर दिए जाए, वो जरूर किए। बाकी सारा पैगाम जो है वो मैंने उसको खुद जो डायरेक्शंस जैसे मेरे पास रिटर्न आई, तहरीरी आई अमानतन, वैसे ही मैंने बाकी लोगों से जो मुलाकात में थे कंफर्म करके उस तरीके से मैसेज इशू कर दिया। जहां तक रह गया मुलाकातों के डिसिप्लिन का मामला, तो ये सारी जो आपने वीडियो सुनाई है, चाहे अलीमा खान साहिबा की है, चाहे साहबजादा साहब की है, तो इसमें एक चीज तो बड़ी क्लियर है, और वो उस पर तकरीबन सबका इत्तेफाक है कि ये नहीं कि कौन मिले और कौन नहीं मिले। कायद को जो भी मिल सकता है, सब आदमी की ख्वाहिश होती है कि वो उसको मिले, मगर यहाँ पे कुछ चीजें मामूल जरूरत होती है। यानी कि अगर सलमान अख्तर राजा साहब किसी केस में वकील है और वो केस लगा हुआ है, तो इसमें उनकी मुशावरत अपने क्लाइंट से जिसको वो रिप्रेजेंट कर रहे हैं वो जरूरी है, ना कि किसी और की। तो ये चीजें जो है फिर उस वक्त मसाइल पैदा करती हैं। वरना खान साहब को भी कोई एतराज नहीं है कि अगर कुछ लोग सिफारिशें करवा के या कुछ लोग चीजें मैनेज करके अंदर चले जाते हैं। हर आदमी का दिल करता है कि वो इमरान खान साहब को मिले, और हर कोई कोशिश करता है कि कहीं ना कहीं से उसका हाथ पड़े तो वो मिल ले, मगर उससे मसाइल पैदा होते हैं। अलीमा खान साहब, क्या आप ये फरमा रहे हैं कि अब पार्टी के अंदर लोग डिसिप्लिन मानने को तैयार नहीं है, डिस्पाइट द फैक्ट कि आपने फरमाया, सलमान अकरम राजा साहब ने फरमाया, अलीमा खान साहिबा ने फरमाया, ये सब लोग बोलते रहे हैं कि डिसिप्लिन के पाबंद रहे, आप लोग सिर्फ फहरिस्त के हिसाब से जाएं, फहरिस्त में जब नाम आए तब जाएं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग डिसिप्लिन मानने को तैयार नहीं है? नहीं, मैं ये नहीं समझता कि वो डिसिप्लिन मानने को तैयार नहीं है। मैं ये समझता हूँ क्योंकि ये जो इंस्ट्रक्शंस थी ये लास्ट मीटिंग में आई थी, तो शायद इस तरीके से वाइडली ना स्प्रेड हो सकी और ना इम्पोज हो सकी। मगर उसमें अब खान साहब की तरफ से एक और भी वो गुफ्तगू हुई जिसमें उन्होंने कहा कि अगर कोई और भी आता है तो मुझे अंदाजा होगा कि कौन क्यों आ रहा है, कैसे आ रहा है, तो इस पे आप इतनी सख्ती न करें। शेख साहब, लेकिन ये वाला जो चेंज ऑफ डायमेंशन या चेंज ऑफ रवैया है ना, ये बड़ा इंटरेस्टिंग था। अलीमा खान साहिबा ने पहले कहा कि ट्वीट भी किया कि जो आता है वो तब जाए जब उसका फहरिस्त में नाम हो, और अब वो फरमा रही है कि जो जाता है, जो मुलाकात करता है, वो अपने दोस्तों को कहे कि हमारी मुलाकात भी करवा दें। यानी ये डिसिप्लिनरी एक्शन से और सख्ती से लेकर अपील तक का सफर ये एकदम से क्यों हुआ? नहीं, मेरे ख्याल में आपने शायद नोट नहीं किया। उन्होंने ये बात तंजन की है, अजराहे मजाक अजराहे तंज की है, ना कि उन्होंने इसको कोई उस हवाले से कहा है कि ऐसे होना चाहिए कि अलीमा खान साहबा को खान से मिलने के लिए किसी पार्टी के बंदे की सिफारिश की जरूरत है। नहीं, ऐसे नहीं है। उन्होंने तंजन उन लोगों की तरफ वो किया है कि भाई जहाँ से तुम लोग अपनी मुलाकात मैनेज करते हो किसी को कह के, तो हमारी भी करा दो। तो वो बेसिकली अजराए तंज गुफ्तगू है। यानी लैक ऑफ डिसिप्लिन इतना हुआ शेख साहब कि अल्टीमेटली बहन को तंज करना पड़ रहा है कि पार्टी के जो लोग हैं, मेंबरान है, लीडरान है, वो जरा डिसिप्लिन की तरफ आ जाएं। ये सूरत हाल तो थोड़ी हेल्पलेसनेस वाली नहीं होगी शेख साहब? पहली बात तो ये है कि जिन लोगों ने जो पिछली इंस्ट्रक्शंस थी उनको वायलेट किया है, वो पार्टी के लीडरान में से नहीं है। नंबर एक, वो लोग जो है मसलन जिस तरह वो एक खातून गई थी, वो एक वर्कर है जो कि 9 मई के करीब पार्टी में शामिल हुई, वो लीडरान में नहीं है। वो अचंभे की बात ये थी कि वो वकील भी नहीं है। हमारी वर्कर जरूर है, और वो लॉयर की उस दिन लॉयर्स की तारीख थी। फिर बाकी नौजवान यंग लॉयर एक दो गए, तो वो उसमें कोई लीडरान वाली बात नहीं आती है।
لیڈران پہ تو چیزیں وہ جلدی لاگو اور امپوز ہو جاتی ہیں اور وہ سمجھتے بھی ہیں. تو یہ جتنا بڑا آپ ایشو بنا رہی ہیں اتنا بڑا ایشو ہے نہیں, کیونکہ اس میں کچھ چیزیں خان صاحب کی طرف سے بھی کلیئرٹی سے کنوے ہو گئی ہیں اس ملاقات کے بعد, جو بیرسٹر صاحب بھی ملے اور باقی دوست بھی, تو وہ چیزیں بہتر ہو جائیں گی انشاءاللہ. ویسے بڑا ایشو نہ ہوتا تو اتنے زیادہ بیان بازی نہ آتی شیخ صاحب. انفارچونیٹلی بڑا ایشو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے نہ بنتا نا. اتنی بڑی بیان بازی نہیں تھی, اور تھی ڈسکس کرو تو پھر اب آپ اس کو چھوٹی کہہ کے سائیڈ لائن کر دیں تو شیخ صاحب وہ آپ کی مرضی ہے, وہ آپ کا کام ہے, آپ سیکریٹری اطلاعات ہے پی ٹی آئی کے, وہ آپ کا استحقاق ہے, لیکن بات تو بڑی تھی. لیکن مجھے یہ بتا دیجیے گا کہ اب یہ جو بات آئی ہے کہ جو آتا ہے ایٹ لیسٹ اس کو آنے دے اور روکے نہ, ایٹ لیسٹ ایک آئسولیشن والی صورتحال میں نہ جائے, اس کے اوپر ایز از جو ہے وہ فالو کیا جائے گا یا نہیں؟ دیکھیں, خان کی یہ انسٹرکشن اس لیے بھی تھی کہ جب انہوں نے دیکھا کہ کس طریقے سے نون لیگ اور اسٹیبلشمنٹ اس لسٹ کے ساتھ کھیل رہے ہیں, اور اگر یہ لوگ اس طرح سختی سے وہ چیزیں کریں گے تو وہ تو بالکل ہی آئسولیشن ہو جائے گی. ہو سکتا ہے کسی وقت ایک یا دو بندوں کو بھی نہ ملنے دیں. تو خان صاحب وڈ نو کہ لسٹ کون سی ہے, اینڈ دین ہی وڈ نو کہ کس کو نہیں آنے دیا اور اس کی جگہ پہ کون آیا. سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں ان کے کہنے کے مطابق یہ چیزیں اسی طرح ہوں گی جیسے وہ کہہ رہے ہیں, مگر جو ذمہ داری ہے باہر کے لوگوں کے پاس, جس میں سیکرٹری جنرل ہے, جس میں چیئرمین ہے, جس میں باقی لوگ ہیں, جو جیسے فوکل پرسن ہے انتظار پنجوتا, کوآرڈینیٹر 3 مقرر ہوئے تھے ہائی کورٹ میں, آپ کو یاد ہوگا, راجا صاحب اینڈ گور صاحب اینڈ پنجوتا صاحب, وہ دے آر اسٹل آف دا ویو کہ خان صاحب تو ٹھیک کہہ رہے ہیں, ان کا حکم سر آنکھوں پہ, پر وہ کہتے ہیں کہ اس طرح تو جو بندوں خان سے جنہوں نے ڈسکشن کرنی ہے, جن وکلا نے, جو ان کے کاؤنسلز ہیں, اگر انہیں کو نہیں ملنے دیا جاتا رہے گا تو ٹھیک ہے, جو اندر مرضی جا کے مل لیں, مگر وہ جو مقصد ہے ایک کلائنٹ کا, جو استحقاق ہے وکیل کا جیل کے اندر کلائنٹ کے ساتھ, وہ بھی مجروح ہو رہا ہے اور عدالتی حکم بھی مجروح ہو رہے ہیں. عدالتی حکم کے بارے میں علیمہ خان صاحبہ نے بھی بات کی ہے شیخ صاحب کہ یہ تو توہین عدالت ہو رہی ہے. کیا توہین عدالت کے حوالے سے کوئی اپلیکیشن لے کر جائیں گے عدالت کے اندر کہ دیکھیے آپ لوگوں کا حکم تھا؟ گئے نا جی, آج گئے, وہ اپلیکیشن گئی ہے وہاں پہ عدالت. جی بالکل پرسو کریں گے. دیکھیں, یہ پہلی کنٹینٹ کی اپلیکیشن نہیں ہے. یعنی کہ بات یہ ہے کہ ماضی میں بہت سی اپلیکیشنز آئی ہیں ملاقاتوں کے لیے, جہاں اجازت دی گئی ہے ہائی کورٹ کی طرف سے, اے ٹی سی کی طرف سے, نیچے لوور کورٹ کی طرف سے, مگر پھر اس میں جب عمل درآمد نہیں ہوا تو لوگ کنٹینٹ میں گئے ہیں, کنٹینٹ میں پھر پیش ہوئے ہیں اڈیالہ کے حکام, اور وہاں انہوں نے یہ کمٹمنٹ نہیں کریں گی ہم ایسی کوئی وائلیشن نہیں کریں گے. اس کے باوجود عدالت اپنے احکامات پر عمل درآمد کرانے میں جو ہے وہ ناکام رہی ہے اور نہیں ہو رہا ہے. اور اس میں صرف ایک جج کی انسلٹ نہیں بلکہ عدلیہ کی کمزوری نظر آ رہی ہے, اور بڑی ہی پریشان کن بات ہے. اس لیے کہ اگر ایک چھوٹی سی ملاقات جو ہے, جو کہ حق ہے, بنیادی حق ہے, اور وہ حق کیونکہ نہیں دیا جا رہا تھا, لوگ اس لیے عدالت میں کہتے ہیں, وہ نہیں کی جا رہی, فیملی کو, رفقا کو, وکلا کو نہیں ملنے دیا جا رہا. تو آپ سوچیں کہ ان عدالتوں میں جو روز فیصلے ہوتے ہیں صبح سے لے کے شام تک, وکیل اور جج شیخ صاحب وہ تو ایک بلینکٹ اسٹیٹمنٹ جو